बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरा यूट्यूब चैनल है शहजाद स्पीक्स, और मैं आपके लिए मालूमाती वीडियो लेके आता हूँ रियल एस्टेट के हवाले से, कंस्ट्रक्शन के हवाले से, प्लाट की खरीदो फरोख्त के हवाले से। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो वीडियो बनाने का आज का मकसद ये है कि दो चीज़ें हैं कि घर बनाने के लिए कौन सी लोकेशन होनी चाहिए जहाँ पे आप घर बनाएं, और इन्वेस्टमेंट करने के लिए कौन सी लोकेशन होनी चाहिए जहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करें और आपको उससे फ़ायदा हासिल हो। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि आपको घर बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और जो लोकेशन आपको डिसाइड करनी चाहिए वो सबसे पहले आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो इसमें से सबसे पहले बुनियादी चीज़ जो है वो ये है कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप किस एरिए में जो है अपना घर बनाने जा रहे हैं, क्या वहाँ पे सहूलियात मौजूद हैं, वहाँ पे बिजली मौजूद है, गैस मौजूद है या सीवरेज मौजूद है। आपको इन चीज़ों का सबसे पहले ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अक्सर ये होता है कि हम लोग एक प्लाट को डिसाइड कर लेते हैं, वो थोड़ा साइड एरिया पे प्लाट होता है, तो वहाँ पे हम घर तो तैयार कर लेते हैं, अपना पैसा बर्बाद कर लेते हैं वहाँ पे, लेकिन जब वहाँ पे हम फैमिली को लेके जाते हैं तो फैमिली बोलती है कि कहाँ पे हमें फंसा दिया है, ये इन लोगों का कसूर है, जहाँ जिन लोगों से आपने घर ये ख़रीदा है या ये प्लाट ख़रीदा है यहाँ पे तो कोई सहूलत मौजूद नहीं है। ये सिर्फ उस सूरत में होता है जब आप लोग उन चीज़ों का ख्याल नहीं रखते हैं, आप लोगों की बातों में आके किसी ऐसी जगह पर अपना घर बना लेते हैं जहाँ पर कोई सहूलत नहीं होती, उसके आस पास घर नहीं होते, आप वहाँ पर अकेले होते हैं, वहाँ पर फिर आपको उसको बेचने पे मजबूर हो जाते हैं, वो भी कौड़ियों के पास। तो इन चीज़ों से बचना है। सबसे पहले अगर आपने घर बनाना है तो लोकेशन आपने वो डिसाइड करनी है जहाँ पे ये सारी सहूलतें जो है ये मौजूद हों, गैस हो, बिजली हो, ज़मीनी मीठा पानी हो, और प्लाट का जो साइज़ है वो बेहतरीन होना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये देखें आप, ये न्यू डेवलप एरिया है अल्ताफ टाउन का, ये देखिए न्यू डेवलप एरिया अल्ताफ टाउन का। यहाँ पे आप कोठियाँ जो हैं वो तामीर हो रही हैं, 8-10 घर जो हैं वो ऑलरेडी तामीर हो चुके हैं, ये देखें आप, और मज़ीद 8-10 घर और तामीर हो रहे हैं। ये देखें वो भी कंस्ट्रक्शन हो रही है, उसके साथ भी कंस्ट्रक्शन हो रही है। तो ये 30 फुट के रोड हैं, आप जैसा कि ये देखें ये 30 फुट के रोड हैं, सीवरेज यहाँ पे डल रही है, कारपेट लोगों ने बनानी है। तो यहाँ पे ऐसी लोकेशन के ऊपर अगर आप घर बनाते हैं, मिसाल के तौर पर अगर आप यहाँ पर घर बनाते हैं तो ये तकरीबन 1 साल के अंदर सारी आबादी हो जानी है। 1 साल के अंदर आप लोगों का घर जो है, आप लोग एक खुश मिजाज जो है लोकेशन के ऊपर आपने अपनी रिहाइश को बना लेना है, ठीक है। तो अब कहने का मकसद ये है कि यहाँ पे वीडियो बनाने का मेरा हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि आपको जो है वो ये मैं कहूँ कि ये आप जो है डिसाइड करें, आपने खुद अपनी मर्जी से लोकेशन को डिसाइड करना होता है। जो मुझे चीज़ पसंद है वो मैंने आपके सामने ला के रख दी है कि ये चीज़ मुझे पसंद है, यहाँ पे जो लोकेशन है मुझे पसंद है, क्योंकि यहाँ पे घर बन रहे हैं और आप लोगों ने वही जगह डिसाइड करनी होती है जहाँ पे ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन हो रही होती है, जहाँ पे घर बन रहे होते हैं, तो वहाँ पे आपने जो है अपना घर बनाना है। अब हम दूसरी साइड पे आते हैं कि आपने इन्वेस्टमेंट जो है वो कहाँ पे करनी होती है। तो सबसे मेन सवाल ये है कि इन्वेस्टमेंट के लिए आपको कौन सी लोकेशन जो है वो चाहिए होती है। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि अक्सर लोग बोलते हैं कि डेवलप एरिया में हमने जाना है, डेवलप एरिया में हमने प्लाट लेना है ताकि वो हमारा जल्दी बिक जाए। तो ये चीज़ गलत है। अगर डेवलप एरिया में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो आपको हाई रेट के ऊपर वो जगह मिलेगी। जिन लोगों ने वहाँ से पैसे कमाने थे वो ऑलरेडी उस वक्त पैसे कमा चुके हैं जब तक वो डेवलप नहीं था। जब डेवलप होगा तो उसका रेट ऊपर चला गया। अब अगर आपने वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपको वो फ़ायदा नहीं होगा जो आपको पहले होना था। तो हमेशा वो लोकेशन आप डिसाइड करें जिनके रेट मुनासिब हों, अभी वो डेवलप हो रहे हों टाउन, और लोकेशन उनकी अच्छी हो, वहाँ पे आप अपनी इन्वेस्टमेंट करें, प्लाट खरीदें जो कि तकरीबन 6 माह के बाद, 1 साल के बाद आपके उसके रेट को वो इंशाल्लाह ताला आपको फ़ायदा दे, और आप वहाँ से अच्छा खासा जो है वो अपना फ़ायदा उठाएं, प्रॉफिट आप अच्छा खासा वहाँ से लें। अब अक्सर लोगों का सवाल वो ये होता है कि हम जो है वो घर जो है वो बना रहे हैं तो उसको जो है वो कैसे कम कीमत में हम घर बनाएं और कम कीमत में घर बना के फ़रोख्त करें। तो मेरा उनके कहने का मकसद ये है कि आप कम कीमत में घर बनाने की बजाय एक ऐसी लोकेशन के ऊपर घर डिसाइड करें, चाहे वो ओल्ड हो लेकिन आपको मुनासिब मिल रहा हो, तो आप उसके ऊपर उसको डिमोलिश करें और उसके बाद आप उसको फ़रोख्त करें, तो इंशाल्लाह ताला आपको उसके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। अब हम मज़ीद जो है वो मेरा व्लॉग बनाने का मकसद ये है कि थोड़ी सी आउटिंग हो जाती है। दूसरा, हमारे साथ मौजूद है हाफिज़ मोहम्मद राना रमज़ान साहब, जो है अडाली से बिलोंग करते हैं और काफ़ी अरसे से ये भी जो है वो प्रॉपर्टी के अंदर जो है वो इन्वॉल्व है। तो अब कुछ जो है वो सवाल इनसे भी मैं पूछूंगा इस प्रॉपर्टी के हवाले से, क्योंकि मेरी वीडियो मालूमाती होती है, लोगों को इन्फॉर्मेशन देने के लिए होती है, ताकि लोग जो हैं उनको जो फ़ायदा हासिल हो, जितना फ़ायदा हासिल होगा अल्हम्दुलिल्लाह हमें खुशी होगी। तो ये रमज़ान साहब, आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि अब आपने तकरीबन जो घर बनाए अभी तक, कितने घर आपने बना के फ़रोख्त किए हैं?
تقریباً ابھی ہمارے تقریباً 3 سے 4 جو ہے نا وہ 2 تقریباً فروخت ہو گئے ہیں اور ابھی 2 کنسٹرکشن میں ہیں. ایک تو یہ پیچھے ہے جی اور ایک وہ آصف ٹاؤن کے اندر بھی ابھی اس کا دوسرا لینٹر جو ہے نا ڈال دیا گیا انشاءاللہ. جی. تو ایکسپیرینس یہی ہے کہ لوکیشن اچھی ہو. پلاٹ کی جو ہے نا مین بات ہوتی ہے کہ لوکیشن والا پلاٹ ہو جی اور اس کے بعد اس پہ اچھا خاصا جو ہے نا کام کیا جائے جی. اور اس کے بعد آگے پارٹی بھی خوش ہو جس کو دیا جائے. 1 نمبر کام ہونا چاہیے. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی یہی ذکر کیا تھا کہ جتنا آپ کا کام اچھا ہوگا آپ کو اتنا ہی فائدہ حاصل ہوگا. لوگوں کا یہ غلط خیال ہے کہ ہم یہ چیز بچا لیں یہ بچا لیں وہاں سے بچا لیں تو وہ بعد میں بندے کے گلے پڑ جاتی ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں آپ جو مٹیریل یوز کرتے ہیں اس میں آپ کیا کرتے ہیں اے لیول کرتے ہیں یا آپ بھی اے لیول؟ الحمدللہ جتنا بھی کام ابھی تک کر رہے ہیں اور آگے بھی ارادہ ہے وہ اے لیول کا ہی ہے. کیونکہ جب پارٹی کو آپ نے پیسے لینے ہیں نا تو اس سے اس حساب سے لیں کہ جس حساب سے اس کو پتہ ہو کہ یار میرا کام اچھا ہے, ہم اس حساب سے پیسے لیتے ہیں. اس حساب سے پیسے. آج تک کبھی جتنے بھی آپ نے گھر بنائے ہیں جتنے گھر آپ نے تعمیر کیے ہیں کبھی آپ کو کسی گھر کی کمپلین آئی ہو یا لوگوں نے کوئی شکایت کی ہو کہ آپ کا یہ چیز یار غلط ہے, شاور سیٹ غلط ہے, آپ نے ٹائر غلط لگوائی ہے, آپ نے اینٹ غلط لگوائی ہے, آپ نے یہ چیز غلط کروائی, یعنی کوئی چیز آج تک کبھی آپ کو جو ہے آپ اے لیول کا کام کرنے کے باوجود آپ کو کبھی کوئی آج تک شکایت موصول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ نہیں, کیونکہ ہم تو پہلے کام کرواتے ہیں نا ٹھیکیداروں سے. ہمارا مقصد ہی یہی ہوتا ہے. ایک تو اوپر رہتے ہیں کام کرواتے وقت کہ ان کے ساتھ جو ہے نا ہماری بات بار بار مشاورت ہوتی ہے کہ 1 نمبر کام ہو, اچھے سے ہو اور جو چیزیں اچھی ہیں وہی مارکیٹ سے ہم لے کے یوز کر رہے ہیں. نہ کہ ہم مطلب کوئی پیسے بچانے کے چکر میں 20-30 ہزار یا اتنی فرق پڑتا ہے, 50 ہزار کا فرق پڑتا ہوگا 2 نمبر میں تھوڑا بہت, لیکن 1 نمبر کام ہو آپ کو خوشی ہوگی کہ یار آپ نے اچھا گھر بنا کے دیا اگلی پارٹی کو. چلیں یہ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی اس طرح اچھے جو ہے وہ اپنا پلاٹ خریدیں اور گھر بنانا ہے تو اے لیول کا گھر بنائیں. انویسٹمنٹ کرنی ہے تو لوکیشن والی جگہ پہ انویسٹمنٹ کریں جہاں پہ ابھی ڈیولپ ہو رہا ہو ایریا, اور آپ نے ذاتی گھر بنانا ہے تو وہ ڈیولپ شدہ ایریا میں یا ابھی جو جس اسپیڈ سے ڈیولپ ہو رہا ہے وہاں پہ آپ اپنا ذاتی گھر بنا سکتے ہیں. زمینی پانی وہاں پہ میٹھا ہونا چاہیے. آپ تھوڑی سی جو ہے نا آئیں نا تھوڑا سا میرے ساتھ آپ, تو کبھی کبھی جو ہے نا موقع ملتا ہے تو یہ سرسوں کا سیزن ہے سرسوں کا ماشاء اللہ. تو مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ ماشاء اللہ یہ سرسوں جو ہے یہ بھی کیا بات ہے کافی عروج پہ پہنچی ہوئی ہے سرسوں. اب سرسوں کے جو ہے یہ تیل نکالیں گے تو ماشاء اللہ اس کو خالص تیل بولتے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے بچا کے رکھا ہوا ہے یہ. ٹھیک ہے, تو جو ہے اب یہ آپ نے کبھی اس کا زمین پہ کبھی لگائی ہے سرسوں؟ نہیں, میں نے لگائی نہیں ہے, لیکن میرا جو ہے نا وپاری ہے نا ان کے ساتھ میرا تعلق ہے تھوڑا بہت. ان سے میں نے انفارمیشن لی ہے. وہ ہمارے تو تقریباً شہر میں جو لگی ہوئی ہے وہ نکال رہے ہیں. خوبصورت منظر ہے یہ, بڑا خوبصورت منظر ہے. اور یہاں پہ آ کے نا تو یہ یہاں پہ آ کے تھوڑا سا جو ہے نا سکون بھی ایسے سکون ملتا ہے. سبزہ جو ہے نا ایسے بھی خوشی کی جو ہے نا ایسے سمجھے کہ اندر جو روح ہے نا اس کو سکون ملتا ہے. یقین کریں مجھے تو بہت مزہ آیا یہاں پہ آ کے. کیونکہ ہمارے جو بھائی یہاں پہ پاکستان میں موجود نہیں ہیں, آؤٹ آف کنٹری میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ ان چیزوں سے بڑے محروم رہتے ہیں. تو ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کو بھی یہ چیزیں دکھائی جائیں تاکہ وہاں پہ دیکھ کے تھوڑا انجوائمنٹ وہ بھی کر لیں. ٹھیک ہے, تو مقصد یہ دیکھیں نا دائیں بائیں یہ سارا آپ سبزہ دیکھیں, پرسکون ماحول ہے. یہاں پہ گھر ہو تو کیا ہی بات ہے, یہاں پہ تو لائف کی جو ہے نا وہ چینجنگ آ جاتی ہے. گھر یہاں پہ ہو بندے کو ویسے ہی سکون مل جاتا ہے. زمینی پانی میٹھا ہو, سب سے بڑی نعمت یہی ہے کہ پانی بڑی نعمت ہے. پانی میٹھا ہو, بجلی ہے آلریڈی, بڑا یار پرسکون ماحول ملتا ہے. اور شہر کے اندر اگر ایسی لوکیشن مل جائے بندے کو, یعنی کہ بالکل بازار بھی قریب ہے, آپ پیدل یہاں سے 10 منٹ میں آپ بازار پیدل پہنچ جاتے ہیں, اور بائک پہ جائیں تو آپ 2 منٹ بھی نہیں لگتے آپ کو بازار جانے میں. تو یہ دیکھیں سب سے قریب ترین اور بہترین لوکیشن, زمینی میٹھا پانی سبزہ موجود ہو تو بندے کو وہاں پہ اپنا گھر بنا لینا چاہیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے, دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.